اللهم صل على محمد وآل بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق الصلاة والسلام على سيد مسلم ما في الوجود سيدنا في كل موجود نقطة دائرة الوجود صاحب الواحد الحمد والمقام المحمود مولا ومولى الثقلين إماميا خلفاء كعبة والحسين مرحوم رب المشرقين والمغربين جد الحسن والحسين المكي المدني القرشي العرشي المقري العاشقي المولانا مولانا بالقاسم محمد المصطفى محمد وآل محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين المتقين المطهرين الذين أذهب الله عنهم الرجس حمزة وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد ورحمة الله على أجمعين ومنكر فضائلهم ومصائبهم وملابسهم وزيارتهم وطهارتهم وأمانتهم وصداقتهم وجلالتهم وولايتهم وسخاوتهم وكرامتهم وعبادتهم وشفاعتهم وعظمتهم وتشرفهم من يوم الآخر إلى يوم الدين وما بعد قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه والقرآن المجيد والفرقان الحميد وهو أصدق الصادقين وقوله الحق وبالحق بسم الله الرحمن الرحيم إنا أولا خير مضيعا للناس الذي ببكة مباركا وهدى للعالمين اللهم صل على محمد وآل محمد برادر العزيز سامعین الکرام مسلسل آپ دیکھتے چلے آ رہے ہیں میری سیاحہ ماشاءاللہ سے ہوتی آ رہی ہے لیکن جہاں تک ہم نے سیدہ کے ساتھ دیا انشاءاللہ اس گفتگو کو اپنی منزل سے آگے ہی تک لے جانے کی کوشش کروں گا اس کے بعد نماز مغربہ کا وقت ہو جائے گا قرآن الرحمن جو علی السلام کا تشریف فرما ہے تو اگر اندر آ جائے تو بہتر رہے گا صلوات محمد علی محمد اللهم صل على محمد وآل
मोहम्मद। परवरदिगार आलम कुरान मजीद में इरशाद फरमा रहा है इन्ना रब्बना बैतुल मुज़िअल लिन्नास लल्लज़ी बरकता मुबारकम व हुदल लिल आलमीन। वो पहला घर जो इंसानों के लिए बनाया गया वो पाक है, मुबारक है और हुदल लिल आलमीन, आलमीन के लिए हिदायत है। लेकिन बना तो दिया इन लोग, बनाने से पहले का व्यवस्था कर दिया, बनाने के बाद का। परवरदिगार आलम ने ज़मीन मक्का से क्या कहा था कि ऐ ज़मीन मक्का, इंसान की अगर गुरूर करने लगे जब मैं गुरूर या तकब्बुर में आ जाऊँ, कोई समझदार होता है तो समझने के लिए कुछ न कुछ कहता है कि भाई वक्त है समझ जाओ, वक्त है समझ जाओ, वक्त है समझ जाओ, सुधर जाओ। लेकिन ज़मीन मक्का ने कितना बड़ा तकब्बुर और गुरूर किया। जब गुरूर किया तो मर्तबा वादे को रखाई है ज़मीन मक्का, इतना बड़ा तकब्बुर न कर, इतना बड़ा गुरूर न कर, इतना बड़ा घमंड न कर। मेरे महबूब क्या बात है, तूने अपने आप को बुलंद आला समझ लिया है, लेकिन तूने ये तो कह दिया कि मैं अपने आप से बुलंदी में पहुंच गई, है ना। परवरदिगार आलम ने कहा कि ज़मीन मक्का एक ऐसी ज़मीन भी है कि अगर उसे न बनाता तो तू न होती, अगर उसे न बनाता तो तू न होती। तो ज़मीन मक्का ने कुरान के जवाब दिया कि मेरे महबूब का कोई ऐसी ज़मीन भी है कि जिसकी वजह से न बनाई गई। कहा अगर वो न होती तो तुझे न बनाता, अगर वो न होती तो तुझे न बनाता। तो ज़मीन मक्का ने कहा मेरे महबूब परवरदिगार जरा दीना तो बना, जरा दिखला तो वो कौन सी ज़मीन है, हमारे मदद क्या आई। अरे ज़मीन मक्का अगर तू उसे देखेगी तो पहचान लेगी कि मेरे महबूब का इतना ख्याल रख कि तू ज़मीन बुलंदी पर जाएगी तो तुझे पस्ती पर जाना पड़ेगा, तुझे झुकना पड़ेगा। एक मरतबा ज़मीन मक्का ने इकरार किया, एक मरतबा ज़मीन मक्का पस्ती पर हुई, सहराए करबला बुलंदी पर हुआ। जैसे ही सहराए करबला बुलंदी पर हुआ हमारे मदद क्या आई। ऐ ज़मीन मक्का पहचान ले, यही वो ज़मीन है जिसकी वजह से तुझे बनाया गया। एक मरतबा